अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। उस्मान हाजिर है एक नए लेक्चर के साथ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी खैर खैरियत से होंगे और खुशियों से अपनी ज़िंदगी को एंजॉय कर रहे होंगे। मुझे बहुत उम्मीद है कि आपको मेरी पहली वीडियो बहुत पसंद आई होगी और यकीनन आपको ये वीडियो भी पसंद आएगी। तो अपना लेक्चर स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। तो आइए शुरू करते हैं हमारा आज का लेक्चर। The Savior of Mankind, paragraph number 4. When Hazrat Muhammad ﷺ was 38 years of age, he spent most of his time in solitude and meditation. In the cave of Hira, he used to retire with food and water and spend days and weeks in remembrance of Allah Almighty. जी अब इसकी ट्रांसलेशन करते हैं जी। When जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम was 38 years of age, जब उनकी उम्र 38 साल थी, he spent most of his time, उन्होंने अपना ज़्यादातर वक्त गुजारा, solitude बोलते हैं तन्हाई में, and meditation बोलते हैं सालसी को। ठीक है जी, यानी कि तन्हाई मतलब कि इबादत में गुजारा उन्होंने अपना वक्त, जो गारे हिरा में जो वो क़याम करते थे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एंड मेडिएशन, और लोगों के दरमियान सुलह करवाते थे, मीडिएटर बनते थे, सालसी का काम करते थे। ठीक है जी। इन द केव ऑफ हिरा, गारे हिरा में, केव बोलते हैं गार को, ऑफ हिरा, हिरा की गार में, ही यूज्ड टू रिटायर, वो वहाँ क़याम किया करते थे, विद फूड एंड वाटर, अपने साथ खाना और पानी साथ रखते थे, एंड स्पेंड डेज एंड वीक्स, वहाँ उन्होंने दिन गुजारे और हफ्ते गुजारे, इन रिमेम्बरेंस ऑफ अल्लाह, अल्लाह ताला की याद में। उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो है गारे हिरा में, मतलब कि जब वो क़याम किया करते थे, खाना और पानी साथ रखते थे, उन्होंने दिन और हफ्ते वहाँ गुजारे अल्लाह ताला की याद में। जी पैराग्राफ नंबर 5. The period of waiting had come to close. His heart was overflowing with profound compassion for humanity. He had pressing urge to eradicate wrong beliefs, social evils, cruelty, and injustice. The moment had arrived when he was to be bestowed with Nabuwat. One day when he was in the cave of Hira, Hazrat Jibreel came and conveyed to him the following message of Allah Almighty. मैसेज क्या था जी? मैसेज ये था, read in the name of the Lord who created man from clot of congealed blood. Read, and Lord is most bountiful, who taught the use of the pen, taught man that which he knew not. जी अब इसकी ट्रांसलेशन करते हैं। The period of waiting, इंतजार का टाइम, had come to close, खत्म होने को था। ठीक है जी, इंतजार का टाइम खत्म होने को था। His heart was overflowing. His यहाँ हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब किया गया है। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो दिल था, was overflowing, लबरेज था, भरा हुआ था, with profound compassion. profound compassion बोलते हैं जी, बहुत ज्यादा मुखलिस हमदर्दी से भरा हुआ था इंसानियत के लिए। फॉर ह्यूमैनिटी, इंसानियत के लिए बहुत ज्यादा मुखलिसी और हमदर्दी से भरा हुआ था हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल। He had a pressing urge to eradicate, उनकी बहुत ज्यादा बेचैन करने वाली एक ख्वाहिश थी। ख्वाहिश क्या थी जी? To eradicate wrong beliefs, गलत अकायद को खत्म करना। eradicate कहते हैं खत्म करना। wrong beliefs, गलत अकायद को। social evils, समाजी बुराइयां, social कहते हैं समाजी, मुआशरती, evils बुराइयों को। cruelty, जालमियत, यानी कि जबर, जुल्म और जबर को खत्म करना चाहते थे। एंड injustice, और नाइंसाफी को खत्म करना उनकी एक बहुत जो है बड़ी ख्वाहिश थी। The moment had arrived,
وہ لمحہ آ گیا، arrived آ گیا، مومنٹ لمحہ، when he was to be bestowed جب ان کو نوازا گیا، bestowed کہتے ہیں نوازا گیا، with نبوت، نبوت سے حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو نوازا گیا، وہ لمحہ آ گیا. One day when he was in cave of Hira ایک دن جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم غار ہرا میں تھے، حضرت جبریل جو ہے وہ came and conveyed him وہ آئے اور انہوں نے پہنچایا to him آپ کو the following message of Allah Almighty جو نیچے دیا گیا پیغام ہے وہ پہنچا دیا حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو. پیغام کیا ہے جی؟ ریڈ ان دا نیم آف دی لارڈ ہو کریٹڈ پڑھیے اللہ تعالیٰ کے نام سے جس نے پیدا کیا. کریٹڈ مین فرام کلاٹ، کریٹڈ کا مطلب ہے جی پیدا کی کرنا، مین ان آدمی کو، فرام کلاٹ، کلاٹ بولتے ہیں جمے ہوئے خون کو، لوتھڑے کو، آف کنگیلڈ بلڈ، کنگیلڈ لوتھڑے والے خون کو بولتے ہیں کنگیلڈ بلڈ جمے ہوئے خون. ریڈ اینڈ لارڈ از موسٹ باؤنٹیفل پڑھیے اور اللہ تعالیٰ بہت فضل کرنے والا ہے. لارڈ یہاں اللہ تعالیٰ کے لیے یوز ہوا ہے، لارڈ از موسٹ باؤنٹیفل اللہ تعالیٰ بہت فضل کرنے والا ہے. ہو ٹاٹ جس نے سکھایا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ نے سکھایا دی یوز آف دا پین قلم کا استعمال، قلم کو استعمال کرنا سکھایا، یعنی کہ لکھنا پڑھنا سکھایا. یعنی کہ جب حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم پہ یہ آیت نازل ہوئی تو ان کو جب جبریل علیہ السلام نے کہا کہ پڑھیے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں ان کو تمام جہانوں کا علم ٹرانسفر کر دیا گیا، اور حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کبھی اسکول نہیں گئے لیکن ان کو پڑھنا لکھنا آتا تھا کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تمام نالج حضرت جبریل کے ذریعے ان کو ٹرانسفر کر دیا. ٹھیک ہے جی. ٹاٹ مین دیٹ وچ ہی نیو ناٹ اور انسان کو وہ سب کچھ بتایا جو وہ نہیں جانتا. نیو ناٹ وچ ہی نیو ناٹ جو وہ نہیں جانتا. ٹھیک ہے جی. یہ ہوگا جس کی ٹرانسلیشن نیچے اردو ٹرانسلیشن بھی مینشن ہے آپ کی آسانی کے لیے. جی نیکسٹ پیراگراف ہے جی دی سیویئر آف مین کائنڈ کا. I shall read the vocabulary, then I will translate it. اس کو میں پڑھوں گا پہلے پھر اس کو ترجمہ بھی کروں گا. The revelation of the divine message which continued for the next 23 years had begun, and Rasul Pak sallallahu alaihi wasallam had arisen to proclaim the oneness of Allah, Tawheed, and the unity of mankind. His mission was to destroy the nexus of superstition, ignorance, and disbelief, and set up a noble conception of life, and lead mankind to the light of faith and divine bliss. اس کی ٹرانسلیشن کرتے ہیں جی. دی ریویلیشن بولتے ہیں جی نزول ہونا، آف ڈیوائن میسج اللہ تعالیٰ کا پیغام کا نازل ہونا، یعنی کہ قرآن پاک کی جب قرآن پاک نازل ہوا تو اس وقت کی بات کی جا رہی ہے. نزول دی ریولیشن آف ڈیوائن میسج اللہ تعالیٰ کے پیغام کا نزول ہونا، وچ کنٹینیوڈ فار نیکسٹ 23 years had begun جو اگلے 23 سال تک جاری رہا. ٹھیک ہے جی. وہ جو تھا وہ شروع ہو گیا، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا پیغام کا نزول شروع ہو گیا جو کہ اگلے 23 سال تک رہا. اینڈ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم had arisen انہوں نے وہ کھڑے ہو گئے، رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہو گئے ٹو پروکلیم اعلان کیا انہوں نے دی ونس آف اللہ توحید کا، اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا اعلان کیا. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے ہوئے اور انہوں نے اللہ تعالیٰ کی توحید کا اعلان کیا. اینڈ دی یونٹی آف مینکائنڈ اور انسانیت کے متحد ہونے پر زور دیا، یعنی کہ لوگوں کو اکٹھا کیا. His mission was to destroy ان کا مشن تھا، ان کا مقصد تھا تباہ کرنا. The nexus بولتے ہیں جی گٹھ جوڑ کو. The nexus of superstitions
सुपरस्टिशन बोलते हैं तोहमत परस्ती को। तोहमत परस्ती क्या होती है? जिस तरह गलत अकायद आज भी हमारे कुछ लोगों में पाए जाते हैं जी, काली बिल्ली रास्ता काट दिया, काली बिल्ली ने, अब मेरा कोई नुकसान होगा, इस तरह की चीजों को सुपरस्टिशन बोलते हैं। इग्नोरेंस बोलते हैं जहालत को, एंड डिसबिलीव बोलते हैं कुफर को। आपका मकसद था, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकसद था तबाह करना गठजोड़ को। किसके गठजोड़ को? जहालत के, कुफर के और तोहम परस्ती के। एंड सेट अप ए नोबल कंसेप्शन, और उन्होंने एक कायम किया नोबल नेक कंसेप्शन, जो जिंदगी का तस्वर था। कॉन्सेप्ट बोलते हैं तस्वर को, ऑफ लाइफ, जिंदगी के एक नेक तस्वर को उन्होंने जो है उसका क़याम किया। एंड लीड मैनकाइंड टू द लाइट ऑफ फेथ, और इंसान की रहनुमाई की, इंसानियत की रहनुमाई की किसकी तरफ? टू द लाइट ऑफ फेथ, अकीदे की या ईमान की रोशनी की तरफ उन्होंने लीड किया। एंड डिवाइन ब्लिस, और अल्लाह ताला की नेमतों की तरफ रहनुमाई फरमाई इंसानियत की। ठीक है जी, नीचे ट्रांसलेशन भी लिखी हुई है आपकी आसानी के लिए, बामुहावरा। थैंक यू सो मच।